बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ दो रोज़ कबल हमारे मुल्क के मारूफ शायर हैं अहमद फराज, और बाज़ लोग अहमद फराज को इनकलाबी शायर भी करार दे रहे हैं। उनकी अहलिया को एन नकवी को गुज़िश्ता रोज़ गिरफ़्तार किया गया है, और उनकी जो गिरफ़्तारी है वो उसी अंदाज़ में की गई है जिस तरह से मुल्क के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में सहाफ़ियों को गिरफ़्तार किया गया है और सियासी कारकुनान को उठाया गया है। बिल्कुल उनकी गिरफ़्तारी भी इसी तरह से है, बल्कि उनके जो शौहर हैं अहमद फराज को भी जब गिरफ़्तार किया गया था, जब उनको उठाया गया था, तो वो वही अंदाज़ था जिस अंदाज़ से एन नकवी को गिरफ़्तार किया गया है। ये उन्हें गिरफ़्तार करके गुमशुदा कर दिया गया है। तो इस गिरफ़्तारी पर एक तो तमाम सियासी और समाजी हलकों ने सख्त शदीद रद्द-ए-अमल का इज़हार किया है। बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने अपनी सोशल मीडिया के ज़रिए इस गिरफ़्तारी की न सिर्फ शदीद मज़म्मत की है, बल्कि इस गिरफ़्तारी के हवाले से उन्होंने सैयद आसिम मुनीर साहब से सवालात किए हैं कि सैयद आसिम मुनीर साहब, आपके इदारे या ये लोग जो लोगों को इस तरह से गिरफ़्तार करते हैं, कौम को क्या पैगाम देना चाहते हैं। इससे कबल इसके शौहर को गिरफ़्तार किया गया था और फिर कहा जाता है कि उसका सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया गया था। अब उसकी अहलिया को उठाया गया है और फिर उसकी अहलिया पर बताया जाता है कि तशद्दुद भी किया जा रहा है, और बाज़ पेपर्स पर इसकी अहलिया से साइन लेने की भी कोशिश की जा रही है, जिसकी शदीद अल्फाजों में अल्ताफ़ हुसैन साहब ने मज़म्मत की है। अल्ताफ़ हुसैन साहब ने एन नकवी की गिरफ़्तारी पर भी शदीद मज़म्मत की है। उसके साथ साथ उन्होंने उनकी जो अपनी जमात है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, उसकी जो कोऑर्डिनेशन कमेटी के मेंबर हैं कराची में पख्तून रहनुमा अनवर ख़ान तरीन की भी शदीद मज़म्मत की है। उन्हें गुमशुदा किए जाने पर भी उन्होंने शदीद एहतजाज किया है। उसके साथ साथ 9 दिसंबर को आयशा मंजिल के करीब से शोदा के दिन पर जो कामरान ख़ान को उठाया गया था, उसकी गिरफ़्तारी पर भी अल्ताफ़ हुसैन साहब ने शदीद मज़म्मत का इज़हार किया है। अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कहा कि हमने इन गिरफ़्तारी के हवाले से मुअज़्ज़ज़ अदालत आलिया से रजू तो ज़रूर किया है, लेकिन इस सिलसिले में अनवर ख़ान तरीन और कामरान की गिरफ़्तारी पर जो हमने अदलिया से रजू किया है, तो वहाँ भी तारीख़ पे तारीख़ दी जा रही है, लेकिन उसके बावजूद भी हमें मुअज़्ज़ज़ अदलिया से पूरी उम्मीद है कि वहाँ हमारे इन दोनों कारकुनान को इंसाफ भी मिलेगा और ये जल्द रिहा होकर अपने घरों को भी लौटेंगे। उन्होंने सैयद आसिम मुनीर साहब से अपील की कि वो इन कारकुनान को फिलफौर रिहा करें और रिहा करवाने में अपना किरदार अदा करें, क्योंकि इनके मासूम बच्चे, इनके मासूम बहन भाई रमज़ान शरीफ के दिनों में इनकी रिहाई के मुंतज़र हैं। अब मैं नाज़रीन ज़िक्र करूँगा मुल्क में जो एक तब्दीली की हवा चलती हुई नज़र आ रही है। ख़ास तौर पर सबसे पहले तो मैं रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक़ है नवीद कमर साहब ने चंद रोज़ कबल एक स्टेटमेंट जारी किया था। उनका ये कहना था कि इस साल जून में जो बजट आ रहा है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सवाबदीद है कि वो इस बजट में इस हुकूमत को सपोर्ट करती है, इनके हक़ में वोट देती है या नहीं देती है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हक़ महफूज है। उसके बाद शर्जील इनाम मेमन जो सीनियर सूबाई वज़ीर हैं सिंध में, उन्होंने भी एक स्टेटमेंट जारी किया। एक तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने बरमला इजहार किया कि हम फार्म 47 से जीत कर आने वाले हुक्मरान हैं और हमें फ़ख्र है कि हमने फार्म 47 के तहत कामयाबी हासिल की है। फिर इसी किस्म का स्टेटमेंट नासिर शाह साहब से भी दिया है या दिलवाया गया है। उन्होंने भी एक तकरीब से खिताब करते हुए ये फरमाया कि उन्हें फ़ख्र है कि वो फार्म 47 के तहत इंतखाबात जीत कर आए हैं और उन्होंने उस फार्म 47 के तहत जीत कर इक़्तिदार हासिल किया है। इन दोनों सूबाई वज़रा के ये स्टेटमेंट, और उसके बाद गुज़श्ता 48 घंटों कबल राना जो वज़ीर आज़म के मुशीर भी हैं, साबिक़ वफाकी वज़ीर भी हैं और मुस्लिम लीग नून के
ان کا شمار مسلم لیگ نون کے اہم رہنما میں ہوتا ہے، اور ان رہنماؤں میں ہوتا ہے جو ٹیم مسلم لیگ نون میں فیصلہ کن کردار ادا کرتی ہے۔ تو رانا ثناء اللہ صاحب کا یہ کہنا تھا کہ 12 اکتوبر جیسا واقعہ اگر ملک میں نہیں ہوا تو پھر 2 سال میں پاکستان کی معیشت مستحکم ہو سکتی ہے، پاکستان جو معاشی طور پر گھرا ہوا ہے وہ اس گرداب سے بھی نکل سکتا ہے۔ اب یہ وزراء کے بیانات اور پھر اس کے بعد آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک طرف تو پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کے درمیان اختلافات کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اور پھر وزراؤں کی جو بیانات ہیں اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے جو فرمایا کہ 12 اکتوبر کا اگر واقعہ 12 اکتوبر جیسا واقعہ اگر ملک میں رونما نہیں ہوا تو پھر ملک 2 سال میں ترقی کر سکتا ہے۔ ان کا مقصد یہ ہے کہ انہیں یہ معلوم ہے، ان کی جماعت کو بھی معلوم ہے، ان کی حکومت کے وزراء اور وزیر اعظم یہ سمجھ رہے ہیں کہ کہیں سے دال میں کالا ہے اور 12 اکتوبر جیسا واقعہ رونما ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے رانا ثناء اللہ صاحب نے اس واقعے کو بند باندھنے کی کوشش کی اور لوگوں کو یہ باور کرانے کی کوشش کی ہے کہ حکومت جو ہے وہ خطرے میں ہے اور کسی وقت بھی 12 اکتوبر جیسا واقعہ رونما ہو سکتا ہے، اور اس واقعے کی صورت میں پھر حکومت کا خاتمہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ خدشات ابھی تک مسلم لیگ نون اور اس کی اتحادی جماعتوں کے پاس موجود ہیں کہ 12 اکتوبر کا واقعہ بھی رونما ہو سکتا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو دونوں صوبائی وزراء کے اسٹیٹمنٹ ہیں وہ اسٹیٹمنٹ ملتے جلتے ہیں، اور ان دونوں اسٹیٹمنٹ سے آپ یہ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان دونوں صوبائی وزراء نے 8 فروری 2024 کے جو انتخابات ہیں ان کو جعلی قرار دیا ہے۔ ان دونوں صوبائی وزراء کا یہ کہنا ہے کہ وہ جو بدنام زمانہ فارم 47 ہے، ہماری حکومتیں اس فارم 47 کے تحت جیتنے کے بعد اقتدار میں آئے ہیں، یعنی وہ جو جعلی مینڈیٹ ہے جس کو جو پوری دنیا میں بدنام ہوا ہے، یہ جعلی مینڈیٹ 8 فروری 2024 کا، اس مینڈیٹ کے متعلق وہ خود اظہار کر رہے ہیں کہ ہم اس جعلی مینڈیٹ کے ذریعے اقتدار میں آئے ہیں، اور اس اقتدار کی وجہ سے ہم کسی وقت، ان کا مقصد کہنے کا یہ تھا کہ اس جعلی اقتدار کو ہم کسی وقت بھی خیر بات بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو ایک طرف تو رانا ثناء اللہ صاحب کا اسٹیٹمنٹ، پھر ان پاکستان پیپلز پارٹی کے ان دونوں صوبائی وزراء کا اسٹیٹمنٹ یہ بتا رہا ہے کہ ایک تو پاکستان پیپلز پارٹی کی پوری کوشش ہے کہ 8 فروری کے نتیجے میں جو وفاقی حکومت قائم ہوئی ہے یا جو صوبائی حکومتیں قائم ہوئی ہیں وہ جعلی ہیں، اور رانا ثناء اللہ صاحب اس خدشات کا اظہار کر رہے ہیں کہ 12 اکتوبر کا اگر واقعہ ہوا تو پاکستان ترقی نہیں کر سکے گا، اور اگر 2 سال تک 12 اکتوبر جیسے واقعات رونما نہیں ہوئے تو پاکستان جو ہے وہ تیزی سے ترقی کر سکتا ہے۔ تو ابھی تک اس حکومت کو مکمل طور پر اعتماد حاصل نہیں ہے کہ ہم مزید اس حکومت کر سکیں گے یا یہ موجودہ اسمبلیاں اپنی مدت پوری کر سکتی ہیں۔ تو ان خدشات کا اظہار وفاقی حکومت کی جانب سے بھی سامنے آیا ہے، اور سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی وزراؤں نے بھی ان خدشات کا اظہار کیا ہے۔ تو ان خدشات کے اظہار کے بعد بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ حکومت جو ہے وہ خطرے میں ہے، اور حکومت کسی وقت بھی یہ موجودہ صوبائی حکومتیں اور وفاقی حکومتیں جو ہیں ان کا کسی وقت بھی خاتمہ ہو سکتا ہے، کیونکہ اس وقت پورے ملک میں رومرز ہے کہ یہ سال جو ہے انتخابات کا ہے، اور اس حوالے سے عمران خان صاحب نے بھی اپنی جماعت کو انتخابات کی تیاریوں کے حوالے سے پیغامات ارسال کیے ہیں۔ اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی اپنی جماعت کے لوگوں کو کہا ہے کہ وہ انتخابات کی تیاری کریں، اور مسلم لیگ نون کے حلقوں سے بھی اس قسم کی خبریں موصول ہو رہی ہیں کہ اکتوبر یا سپٹمبر میں ملک میں دوبارہ انتخابات ہو سکتے ہیں۔ تو ناظرین، اب دیکھنا یہ ہے کہ وقت کے ساتھ ان وزراؤں کی جو پیشن گوئی ہے یا رانا ثناء اللہ صاحب کے جو خدشات ہیں وہ کس حد تک صحیح ثابت ہو سکتے ہیں یا یہ محض ان کا اسٹیٹمنٹ ہے۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان